कल जो टॉक्स हुई, आज सुबह तक मामला कहाँ तक पहुँचे उसके ऊपर हमारी खसूसी ट्रांसमिशन जारी है। अभी हमें ज्वाइन किया है सईद मोहम्मद खान साहब ने, आप एयर मार्शल हैं और दिफाई तज्ज़ियाकार भी हैं। सईद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। विद योर एक्सपीरियंस ऑन व्हाट हैपेंस इन द वॉर और किस तरह से जंगों को ख़त्म करने के लिए तमाम तर जो पीस टॉक्स हो रही होती हैं उसको किस तरह से हतमी समझा जाए, इस पर आपसे ज़रा आपका तज्ज़िया हासिल करना चाहेंगे। आज सुबह जो जेडी वैंस साहब की बड़ी प्रिसाइज्ड प्रेसर हुई है उस पर सबकी नज़रें लगी हुई हैं और इस वक्त जो ईरानियन मीडिया के थ्रू डिटेल्स आ रही हैं उस पर भी तमाम नज़रें हैं। हम देख रहे हैं कि ईरानियन मीडिया बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड जवाब दे रहा है, वेयर एज यूएस की जो स्टेटमेंट्स आ रही हैं वो खासी डिप्लोमेटिक हैं। इसको किस तरह से समझा जाए? आई मीन ईरान, हम चाहते हैं कि ईरान भी इस पर एक पेज पर रहे और यूएस भी, बट हमें थोड़ा सा हार्ड कोर रिस्पॉन्स ईरान की जानिब से नज़र आ रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने अपने प्रोग्राम में इनवाइट किया। देखिए, हमें ज़्यादा डिसअपॉइंट होने की ज़रूरत नहीं है। 47 ईयर्स से ईरान के ऊपर सैंक्शंस लगी हुई हैं और ईरान और अमेरिका और इजराइल एक दूसरे को अपना दुश्मन समझते हैं। पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी कामयाबी ये थी कि उसने दौराने जंग इन कॉम्बैटेंट्स को कन्विंस किया कि वो आए और पीस टॉक्स करें, और जब वो लोग पाकिस्तान में आ गए तो सबसे बड़ी कामयाबी हमारी ये थी कि हमने प्रॉक्सिमिटी टॉक्स के बजाय उनको कन्विंस किया कि वो इन पर्सन टॉक्स करें। सो उन लोगों ने इन पर्सन टॉक्स की हैं। जो वाइस प्रेसिडेंट वैंस की जो मैंने प्रेसर सुना वो बहुत ही शॉर्ट था, और लेकिन वो मेरे ख्याल में जो टॉक्स जिस नहज पे अपरेंटली लगता है कि ख़त्म हुई हैं, ये सीज फायर थोड़ा सा एक्सटेंड होगा। दोनों वफूद अपने अपने ममालिक में जाके अपनी सीनियर लीडरशिप के साथ बात करेंगे, और मेरा ख्याल है कि इसके बाद एक दूसरा और शायद एक तीसरा राउंड भी इन पीस टॉक्स का हो। Right, that will be great. That would be wonderful. अच्छा, इसमें अब एयर मार्शल साहब, पाकिस्तान जिस तरीके से सामने उभर के आया है, ऑल्दो द स्पॉयलर्स इसमें सबसे बड़ा इंडिया ही रहा है, और जिस तरीके से वो वीव अप करता रहा है चीज़ें, आई मीन चले उस पर ना ही करें बात। वी हैव टॉक्ड अ लॉट अबाउट द जोक्स, बट जोक्स अपार्ट, पाकिस्तान की इस तमाम तर मामले में जो इज़्ज़त बढ़ी है इस पूरी दुनिया में, हमारा पड़ोस हमें एलियनेट करने जा रहा था, अब वो ख़ुद एलियनेटेड फील करता है, और अक़वाम मुत्तहिदा से लेके यूरोपियन यूनियन से लेके एवरीवन जो बड़े ममालिक हैं, सब ने ना सिर्फ पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया है बल्कि इसको सराहा भी है। सो पाकिस्तान का किरदार, उस पर मैं आपका टेक चाहूँगा। देखिए, हम एज पाकिस्तानीज जितना अपनी गवर्नमेंट के किरदार के ऊपर फख्र कर सकते हैं वो कम है। उस वक्त जबकि दुनिया में कोई अमन का परचम उठाना नहीं चाहता था, पाकिस्तान आगे बढ़ा और उसने इन दोनों पार्टीज को कन्विंस किया कि जी के जो सोल्यूशन है वो जंग नहीं है बल्कि अमन है, और आप लोग बैठे और मैं आपको वो टेबल प्रोवाइड करता हूं जहां आप आराम से एक दूसरे के साथ बैठ के बात कर सकते हैं। देखिए, जहां कतर में और जो ओमान में जो गुफ्तगू हो रही थी उससे ये चीज़ बहुत बेहतर हुई क्योंकि वो प्रॉक्सिमिटी टॉक्स थी। वहाँ अमेरिकन और ईरानी डेलीगेशंस फेस टू फेस एक दूसरे से बात नहीं करे। पाकिस्तान की सबसे बड़ी सक्सेस ये है कि इसने इन दोनों पार्टीज को कन्विंस किया कि आप जो हैं क्या कहते हैं, एक दूसरे के साथ आमने सामने बात करें, एक दूसरे से बात करें, और हम आपको क्या कहते हैं सपोर्ट करते हैं, हम आपके दरमियान मीडिएट करने को तैयार हैं। सो दोनों पार्टीज ने पाकिस्तान की बात सुनी कि जो पाकिस्तान की सालिसी पर उनके आप कहेंगे एतमाद को जाहिर करता है। सो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान इस सारी एक्सरसाइज में एक पीस लविंग कंट्री बनकर जाहिर हुआ है। पूरी दुनिया ने पाकिस्तान की सालिसी की एफर्ट को अप्रिशिएट किया है, बल्कि आप ये देखेंगे ऑल्दो इस वक्त मुआहिदा नहीं हुआ है, लेकिन वाइस प्रेसिडेंट वैंस जाते हुए पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर और फील्ड मार्शल का शुक्रिया अदा करते हुए गए और कहा है कि यू हैव बीन वंडरफुल होस्ट। ठीक है ना, इसका मतलब ये हुआ कि वो पाकिस्तान से बहुत खुश गए हैं जी। इसी तरह हमें पूरी उम्मीद है कि ईरानियंस भी जो है
وہ کیا کہتے ہیں جب یہاں سے جائیں گے تو وہ پاکستان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے جائیں گے، کیونکہ پاکستان آلدو ہم اس علاقے میں ہیں جو ایران کے ساتھ منسلک ہے اور ہم ڈائریکٹ افیکٹیز ہیں اس جنگ کے، یٹ ہم نے اپنی نیوٹرلٹی کو مینٹین کیا. ہم نے ایران کو بھی یہ کانفیڈنس دیا کہ یس کہ ہم ویسٹرن الائنس کا ہمیشہ حصہ رہے ہیں، لیکن ہم اس وقت آپ کے ساتھ یعنی کہ کھڑے ہیں اور ہم بلیو کرتے ہیں کہ آپ جو ہے آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے کیونکہ آپ کے اوپر اٹیک ہوا ہے. اور اگر آپ ہمارے پاکستان کے کنڈکٹ کو بھی دیکھیں کہ ایون سیکیورٹی کاؤنسل کے اندر جب ایون جنگ چل رہی تھی پاکستان نے ایران کا ساتھ دیا اور کہا کہ نہیں ایران کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، وہ پیس ٹاکس کے اندر موجود تھا جب اس کے اوپر اٹیک ہوا ہے. سو جو پاکستان نے ایک بہت پرنسپلڈ سٹینڈ رکھا ہے، ٹھیک ہے، اس نے نہ صرف امریکہ، ایران، بلکہ ایون جو گلف کنٹریز میں ہمارے دوست احباب ہیں ان کو بھی امپریس اپون کیا ہے اور انہوں نے اس چیز کو اپریشیٹ کیا ہے کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جو اس علاقے میں ایک سیکیورٹی سٹیبلائزر کے طور پہ ابھر رہا ہے. ماشاءاللہ ہماری ملٹری سٹرینتھ اتنی ہے کہ ہم نہ صرف اپنا دفاع کر سکتے ہیں بلکہ ہمارے گھر جو مہمان آئے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، پچھلے 48 آورز میں آپ دیکھیے کہ پاکستان ایئر فورس نے کتنا زبردست کور دیا تھا ایرانین ڈیلیگیشن کو پاکستان آتے ہوئے کہ چاہتے ہوئے بھی کوئی ان کو تھریٹن نہیں کر سکا. ہم نے اپنی پراوس دکھلائی ہے، ہم نے اب ان پچھلے 72 آورز میں اپنی ڈپلومیٹک ایکیومن اور پروفیشنلزم دکھلایا ہے. ایبسلیوٹلی. اور میرے خیال میں پاکستان نے جی سر آئی وانٹ ٹو ایڈ ٹو اٹ کہ پاکستان نے اپنی ذمہ داری کا بڑی بخوبی جو ہے اپنی ذمہ داری نبھائی ہے اور ایک کانفیڈنس گین بھی کیا ہے. یعنی ان دونوں ممالک کے اسرائیل اور ایران کی وار جس کے لیے اسرائیل کے لیے یو ایس ریپرزنٹیشن کر رہا ہے، ان کی میڈیشن کے لیے پاکستان نے یہ کانفیڈنس بھی قائم کیا ہے کہ آنے والے ادوار میں اگر ڈائلاگ ہونے ہیں تو پاکستان اور اسلام آباد کین بی دیٹ پلیس ویئر جہاں پر یہ ڈائلاگز اور میڈیشن کی تمام بات چیت ہونی چاہیے. آئی ہیو ون کوشچن. کل بھی اس کو ہم سب فگر آؤٹ بیٹھ کے کرنے کی کوشش کرے تھے. اوبویسلی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کل بھی سخت بیانات یو ایس کی جانب سے بھی آتے رہے، دیٹس ون پارٹ، لیکن یو ایس از اے سپر پاور. یو ایس کے اوپر ایک بڑی ذمہ داری ہے اور اسے یہ پروف کرنا ہے کہ ٹھیک ہے اگر میں کسی جنگ میں آگے بڑھ سکتا ہوں، حملے کر سکتا ہوں، تو میں وہ ملک ہوں جو میڈیشن کر کے ٹاکس کے ساتھ آ کر کسی جنگ کو رکوا بھی سکتا ہوں. دیٹ ایکچولی کمپیلز یو ایس اے ٹو میک این ایفرٹ ٹو اسٹاپ دس وار. ہاؤ مچ آف اے ریسپانسبلٹی اٹ ڈز پٹ آن یو ایس اے کہ اس کو جلد از جلد ختم کیا جائے rather than ایران، اگر ہم اسے وے کریں؟ آپ نے بہت صحیح پوائنٹ کی طرف نشاندہی کی ہے. دیکھیے جب امریکہ نے اس ڈیلیگیشن کو تشکیل دیا تھا تو انہوں نے ہاکس کو اس ڈیلیگیشن میں شامل نہیں کیا تھا بلکہ ڈوز یا ماڈریٹس کو اس ڈیلیگیشن میں شامل کیا تھا. جہاں ہمیں خبریں ملتی ہیں یہ ہمیں پتہ ہے کہ جب بریفنگ ہوئی تھی اس جنگ کے بارے میں بائی پرائم منسٹر نیتن یاہو تو وائس پریزیڈنٹ جے ڈی وینس ایک وہ واحد شخصیت تھے اس کیبنٹ میں جنہوں نے اس جنگ کی مخالفت کی تھی. سو جب وہ ڈیلیگیشن کو لیڈ کر رہے تھے اور جب وہ ڈیلیگیشن پاکستان میں لینڈ کیا تو سب کو یہ امید تھی کہ وہ پیس کرنے آئے ہیں، وہ یہاں جنگ کو بڑھاوا دینے نہیں آئے. دوسرا یہ ہے کہ ود ان امریکہ آلسو امریکہ کے امریکن اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بہت زیادہ پریشر ہے. دیکھیے امریکہ جیوگرافکلی ایک ایسی جگہ لوکیٹڈ ہے کہ بہت زیادہ کنٹریز، ایک یا دو کنٹریز کے علاوہ کوئی کنٹری ان کو ملیٹریلی تھریٹن نہیں کر سکتی، لیکن ان کی جو گورنمنٹ ہے وہ ہمیشہ انڈر پریشر آتی ہے اپنے لوگوں سے. اس جنگ کا اثر اتنا زیادہ بڑھ گیا تھا یا اتنا وائڈ اسپریڈ ہو گیا تھا کہ ایون امریکہ میں لوگ جو تھے اس جنگ کے خلاف ہو گئے تھے اور کہتے ہیں کہ جو لیٹسٹ پولز تھے کہ almost something like 75%. Yes, absolutely. اور میرے خیال سے this was one thing that compelled Trump to go forward as well. ٹھیک ہے سر. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.